دوسری جانب لاہور کے علاقے ٹاؤن شپ میں خرم جہانگیر کی رہائش گاہ پر محرم الحرام کے حوالے سے برآمد ہونے والے جلوس پر دیکھیے طارق محمود کی خصوصی رپورٹ۔ کربل کی کہانی جب کوئی بھی سنائے گا، دل والوں کی آنکھوں سے ایک دریا بہائے گا۔ وہ قافلہ سرور کا جو شان سے نکلا تھا، صغرا کو خبر کیا تھی، نہ لوٹ کے آئے گا زہرا زہرا پرسال و بہتر کا۔ ٹوٹی ہے کمر شہ کی گھبرانا مگر اکبر، ٹوٹی ہے کمر شہ کی گھبرانا مگر اکبر، فرزند نبی تیری میت کو اٹھائے گا زہرا زہرا، اکبر کا بھی پرسالو، سوتے ہی نہ تھے اصغر، جھولے میں تڑپتے تھے، سوتے ہی نہ تھے اصغر، جھولے میں تڑپتے تھے، مادر کو خبر کیا تھی، ایک تیر سلائے گا زہرا۔ السلام علیکم ناظرین، پروگرام AGN اسپیشل کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان طارق محمود، اور آج بات کریں گے ہم شہدائے کربلا کے حوالے سے۔ شہدائے کربلا کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے مختلف جگہوں سے جو ہے وہ ماتمی جلوس نکل رہے ہیں، کہیں کسی جگہ سے جلوس نکل جائیں، کہیں جو مجالس ہو رہی ہیں، تو اسی حوالے سے میں آج موجود ہوں ٹاؤن شپ کے علاقہ میں۔ یہاں سے مختلف جلوس نکالے جا رہے ہیں، تو اسی حوالے سے آج بات کرتے ہیں کہ یوم عاشور کے حوالے سے جتنے جو عزاداران ہیں وہ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ ناظرین، جیسا کہ بات ہو رہی شہداء کربلا کے حوالے سے ہو رہی تھی، تو میرے ساتھ یہاں پہ ایک جلوس نکلتا ہے۔ اس جلوس کے جو بانی ہیں خرم جہانگیر صاحب، وہ میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سب سے پہلے تو یوم عاشور کے حوالے سے بات کرتے ہیں، محرم الحرام کے حوالے سے بات کرتے ہیں، وہ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کب سے آپ یہ جلوس نکال رہے ہیں؟ یہ جلوس سر ہمارا نکل رہا ہے تقریباً 50 سے 55 سال ہو گئے ہیں اس جلوس کو۔ اتنا پرانا؟ ہاں جی، اور یہ روایتی جلوس والد صاحب نکالتے؟ یہ والد صاحب نکالتے تھے،
तो उसके बाद उनकी डेथ होगी, तो उसके बाद से फिर ये अब हम निकाल रहे हैं। इंशाल्लाह ये अब चलता जाएगा सारी ज़िंदगी, जब तक हमारी ज़िंदगी है उसके बाद बच्चों की ज़िंदगी है, ये तो ताहयात चलता रहेगा, अब ये क़यामत तक रुकने वाला नहीं है। और इस जुलूस के मतलब मैं आपको बताऊं कि माशाल्लाह इसमें बड़ी मन्नतें पूरी होती हैं। यहाँ पे लोग चिराग उठाते हैं अपनी शादी के लिए, बच्चों के लिए मेहंदियाँ उठाते हैं, चिराग उठाते हैं, और माशाल्लाह काफ़ी मन्नतें पूरी होती हैं। अभी आपके कैमरा मैन ने वो अंदर वीडियो ली है तो चिरागों से भरा पड़ा था, मिठाइयों से और मेहंदी से, इनके अंदर पूरा भरा पड़ा था कि लोग इतनी मन्नतें पूरी होती हैं। मन्नतें तो बेसिकली इनका वसीला होता है, मौला गाजी अब्बास अलमदार का ये अलम है, तो उनके वसीले से मन्नत मानी जाती है, तो वो मन्नतें पूरी होती हैं जो उनके वसीले से मानी जाए। और मैं आपको गाजी अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम के हवाले से बताता चलूँ कि ये मौला अली के बेटे थे, हज़रत उम्मुल बनीन के बेटे थे, ठीक है। और बीबी फातिमा ने इनको मन्नत मान के लिया था, दुआओं से लिया था। और एक टाइम था जब जंग सफ़ीन का, शायद बहुत कम लोगों को वाक़या का पता कि जंग सफ़ीन का वाक़या था। उस टाइम 2.5 लाख का लश्कर था और चंद हज़ार लोग थे जो मौला अली के लश्कर में थे। तो मौला अली ने फरमाया कि कौन सा मेरा बेटा है जो कि ये लश्कर को ज़ेर करेगा। हज़रत इमाम हसन हुसैन आहिस्ता आहिस्ता से आगे आ रहे थे, तो मौला अली ने उनको रोक दिया। उन्होंने कहा नहीं, आप मेरे नहीं, आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे हो, ठीक है, तो आप आगे ना आए। फिर हज़रत जाफ़र आए, हज़रत अली के बेटे। उन्होंने कहा हाँ जाफ़र कैसे फतह करोगे? उनका मुझे आपका घोड़ा चाहिए, आपकी तलवार चाहिए और 2.5 लाख का लश्कर चाहिए। फजर की नमाज पढ़ी है, असर तक मैं इनका कला कमा न कर दूं तो मुझे जाफ़र ना कहिएगा, अपना बेटा ना कहिएगा। बोलने का असर को दे रहा, मुझे जल्दी है। उसके बाद हज़रत ओन थे, हज़रत ओन आ गया है। उनका मौला मुझे ना आपका घोड़ा, आपकी तलवार और 1.5 लाख का लश्कर देते हैं, मैं ज़ोहर तक इसको फतह कर लूँगा। ठीक है। मौला ने फरमाया नहीं, ज़ोहर को भी देर है और मुझे जल्दी है। हज़रत गाजी अब्बास अलमदार आए और मौला के पैरों पे हाथ रख के बोले कि मौला ना तेरा घोड़ा चाहिए, ना तेरी तलवार चाहिए, ना तेरा लश्कर चाहिए, बस इजाज़त तेरी और मर्जी हुसैन की। पहला सर गिरने से पहले अगर जो आखिरी सर ना गिरा तो मुझे बास ना कहना। वो इतने बहादुर थे कि जब पहली सफ में से बंदे का सर गिरा है तो आखिरी सफ का जो है वो आखिरी सफ तक वो पहुंच गए थे, आखिरी सफ तक कला कमा कर दिया था। तो वो उस टाइम जो है वो उस टाइम उन्हें जो है वो कमरे बनी हाशिम का लक़ब दिया गया मौला का ना। तो ये जब करबला का वाक़या हुआ तो मौला गाजी अब्बास अलमदार को इजाज़त नहीं थी जंग की। जब जंग स्टार्ट हुई है तो जैसे जैसे शोधा आते गए तो हज़रत गाजी अब्बास अलमदार तड़पते थे, वो बार बार मौला हुसैन के पास, मौला मुझे इजाज़त दें, मौला मुझे इजाज़त दें, मुझे इजाज़त दें। मौला ने कहा नहीं अब्बास, ये जंग शुजात की नहीं है, ये जंग सब्र की है, ये जंग शुजात दिखाने की नहीं है। अल्लाह पाक हमसे हमारा सब्र मांगता है, हमसे सब्र देखना चाहता है कि हमारे में सब्र कितना है, आले रसूल का सब्र कितना है, ठीक है। तो वो इस वजह से उनको इजाज़त नहीं मिली। फिर आहिस्ता आहिस्ता जब सब लोग शहीद हो गए तो सिर्फ 3 लोग बचे थे, मौला हुसैन, मौला अली अकबर और हज़रत गाजी अब्बास अलमदार। क्योंकि सकीना ने जाएगा जिसका अब्बास जैसा चचा और वो बच्चों समेत जो है वो प्यासी रहे, मौला मुझे पानी चाहिए, मश्क लेके मौला अब्बास के बाबू ने कहा अब्बास ने कहा मौला अब्बास ने कहा कि जी सकीना चलो आपके बाबा से इजाज़त लेते हैं। उनका मौला मुझे जंग की इजाज़त तो नहीं, मुझे पानी लाने की तो इजाज़त दे दो, मैं पानी तो लाऊं, बच्चे प्यासे हैं। सब्र नहीं, आपने कहा अब्बास अब तू आ ही गया सकीना को लेके तो मेरी तरफ से तुझे इजाज़त है, जा एक बार ज़ैनब से इजाज़त ले ले। अच्छा। बोला अब्बास बीबी ज़ैनब के खैमे के बाहर गुलामों की तरह जाके बैठ गया, आवाज़ दी ए आकाज़ादी तेरा गुलाम आया। बीबी बाहर है। उन्होंने कहा अब्बास क्या काम है, सकीना को लेके क्यों आए? उन्होंने कहा बीबी बच्चे प्यासे हैं, मुझे पानी लाने दें, पानी लाने की इजाज़त है। जब आपने पानी लाने की इजाज़त में बीबी को हज़रत मौला अली का फरमान याद आ गया कि अब्बास नहीं होगा तुम्हारी चादरें लूटी जाएंगी। बीबी ने कहा आपको इजाज़त है। मौला गए, खैर वहाँ पर पानी लाने गए,
بہت سارے لوگوں کو جو 7,000 کا لشکر تھا اس وقت نہر فرات کے پر، وہ 7,000 لشکر کو انہوں نے واصل جہنم کر دیا. اس کے بعد جب اسے کیا کہتے ہیں عمر ابن سعد نے کہا کہ اب باس آ گیا، آپ سارے 20,000 لوگ تیر برساؤ، یہ اس طرح سے تلوار بازی سے قابو نہیں آئے گا. وہ 20,000 لوگوں نے تیر برسائے. ان کی کوشش یہ تھی کہ تیر مشق کو نہ لگے، مشق کسی طرح میں بچوں تک پہنچا دوں. جب 20,000 لوگ تیر برسے، برچیاں، نیزے، ایک ہاتھ قلم ہوا، دوسرا ہاتھ قلم ہوا، مشکیزہ مجھ سے پکڑ لیا، سر میں کس نے وار کیا. جب مشکیزے کو تیر لگے نا اس کے بعد پھر وہ اپنا حوصلہ توڑ گئے. اس کے بعد جب شہید ہو گئے ہیں، شہید زخمی ہو کے زمین پر گر گئے، گھوڑے سے زمین پر آ گئے تو زین سے زمین پر آئے ہیں تو مولا حسین اور مولا علی اکبر انہوں نے گھوڑے دوڑائے، ان تک پہنچے ہیں، فوجیں بھاگ گئی. تو مولا نے کہا کہ جی مولا حسین میری نا خواہش ہے، 3 خواہشیں ہیں میری. ایک تو میری آنکھوں کے آگے خون آیا، یہ صاف کر دیں. میں نے پیدا ہوا تھا تو آپ کو دیکھا تھا، میں چاہتا ہوں کہ میں دنیا سے جا رہا ہوں تو تب بھی میں آپ کو دیکھوں. آپ نے اپنے ابا سے ان کا آنکھ صاف کی، انہوں نے دیکھا. ان کا دوسری خواہش مجھے خیمہ میں نہ لے جائیے گا. انہوں نے کہا عباس میں سارے لاشیں ادھر ہی لے کے گیا ہوں، تجھے کیوں نہ لے جاؤں. ان کا میں نہیں جانا چاہتا، میں خالی ہاتھ سکینہ کے پاس نہیں جانا چاہتا. تو وہ تھا، آپ نے ان کی گود میں دم توڑا. اور وفا کے اتنے پیکر کے وفا کا بادشاہ شہنشاہ کہا جاتا ہے وہ اس لیے کہ جب آپ پہنچے تھے تو وہاں پر شمر کا میسیج آیا حضرت غازی عباس علمدار کو. انہوں نے کہا کہ عباس ہے، اس کو تو ہم زیر کر ہی نہیں سکتے. یہ تو سفین کے واقعے کے بعد سے مولا عباس کی شجاعت کا اتنا ذکر تھا کہ پورا عرب، پورا مکہ، پورا مدینہ، سب جو جنگجو تھے وہ ڈرتے تھے کہ عباس کے نام سے کانپتے تھے. تو جب وہاں پر ہے تو شمر نے پیغام بھیجا کہ عباس میں تجھے ملنا چاہتا ہوں. آپ گئے مولا حسین کے بعد، نے کہا مولا شمر مجھ سے ملنا چاہتا ہے. نے کہا جاؤ ملو، کوئی بات نہیں. شمر نے کہا عباس تمہاری طرف آ جا، میں تجھے یزید سے کہہ کے تجھے کوفے کا گورنر بنا دوں گا. مولا نے تلوار نکالی، اس کی گردن پہ رکھ دی. اس نے کہا تم میرے ایک ہاتھ پہ چاند، ایک ہاتھ پہ سورج اور دنیا کے ساری دولت میرے پاس مجھے دے دے، تب بھی میں حسین کا ساتھ نہیں دوں گا. تو خواب غفلت میں ہے، تجھے نہیں پتا تو دوزخ کی طرف جا رہا ہے، وہ جوانان جنت کے سردار ہیں. تو مولا نے وہاں پہ بھی اپنی وفا دکھائی. مثلا یہ وفا کا پیکر ہیں اور ان کے علم سے مانی ہوئی منتیں ہمیشہ پوری ہوتی ہیں. بہت سارے لوگ منتیں لے کے آتے ہیں اور آج کے دن دوبارہ لوگ منتیں پھر لے کے آتے ہیں. کئی لوگ ایسے ہیں جن کو 10-10 12-12 سال سے اولاد نہیں تھی، وہ ماشاءاللہ آئے ہیں، انہوں نے چراغ اٹھایا ہے، اگلے سال آئے ہیں. میں دیکھ کے حیران، وہ بڑے ڈاکٹرز کے پاس گئے، بڑے یعنی کہ انہوں نے حکیموں کو، ہومیوپیتھی کو، ہر جگہ چیک کروایا، لیکن یہاں پر آئے ہیں، انہوں نے اپنی منت مانی اور ماشاءاللہ پوری ہوئی اور اگلے سال اپنی اولاد کے ساتھ آئے ہیں. دیکھیے جی کتنا بڑا، اگر یہ خرم جہانگیر صاحب نے واقعہ کربلا کے اوپر ایک بہت بڑی لمبی چوڑی جو ہے وہ روشنی ڈال دی. انہوں نے بتا دیا کہ واقعہ کربلا اصل میں ہے کیا چیز تھا. بات شروع ہوئی تھی یہ جو جلوس ہے، اس جلوس سے بات شروع ہوئی تھی، لیکن بات بہت پیچھے تک چلی گئی کہ واقعہ کربلا اصل میں ہے کیا. تو یہ خرم جہانگیر ہمیں بتا رہے تھے کہ واقعہ کربلا کیا چیز ہے، کس طرح شہادتیں ہوئی، کس طرح یہ آج کے دن ہم جو ہے وہ مناتے ہیں. یہ جو یوم عاشور ہے اس کا اصل مقصد کیا ہے. تو ناظرین یہ بھی بتایا، انہوں نے بتایا کہ یہ جو علم لے کے جاتے ہیں لوگ، بہت سارے لوگ اس یہاں پہ منتیں مانتے ہیں، تو وہ سارے لوگ اپنے چراغ بھی جلاتے ہیں، کوئی مٹھائیاں لے کے آتے ہیں یہاں پہ. تو بہت ساری چیزیں ہیں، کچھ لوگ اپنی اپنی نشانیاں جو ہے یہاں پہ لگا دیتے ہیں. کربل کی کہانی جب کوئی بھی سنائے گا، دل والوں کی آنکھوں سے
ایک دریا بہائے گا، وہ قافلہ سرور کا جو شان سے نکلا تھا، صغرا کو خبر کیا تھی، نہ لوٹ کے آئے گا زہرا، زہرا پرسال و 72 کا۔ ٹوٹی ہے کمر شہ کی، گھبرانا مگر اکبر، ٹوٹی ہے کمر شہ کی، گھبرانا مگر اکبر، فرزند نبی تیری میت کو اٹھائے گا زہرا، زہرا اکبر کا بھی پرسالو، سوتے ہی نہ تھے اصغر، جھولے میں تڑپتے تھے، سوتے ہی نہ تھے اصغر، جھولے میں تڑپتے تھے، مادر کو خبر کیا تھی، ایک تیر سلائے گا زہرا، زہرا اصغر کا بھی پرسالو، سرور نے اٹھائے تھے سب ساتھیوں کے لاشیں، سرور نے اٹھائے تھے سب ساتھیوں کے لاشیں، شب دبتے تھے، مادر کو خبر کیا تھی، ایک تیر سلائے گا زہرا، زہرا اصغر کا بھی پرسالو، سرور نے اٹھائے تھے سب ساتھیوں کے لاشیں، سرور نے اٹھائے تھے سب ساتھیوں کے لاشیں، شبیر تیرا لاشا اب کون اٹھائے گا زہرا، زہرا شبیر کا پرسالو۔ کہنا چاہتے ہیں یہ آج کے دن کے حوالے سے؟ آج کے دن حوالے سے تو غازی عباس علمدار کا دن ہے، ان کی شہادت کا دن ہے، وہ جن کے اوپر حضرت امام حسین عالی مقام کو ناز، وہ عباس کہ جن پر بی بی زہرا سلام اللہ علیہ کو ناز، وہ عباس کہ جن کو بی بی زینب کو ناز، ان پر عباس عالی مقام کی شہادت کا دن ہے، اور یہ اسی کے دن کا جلوس ہے۔
और मौला गाजी अब्बास वफा के पैकर, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में वफा के अलावा कुछ नहीं कमाया। हज़रत इमाम हुसैन अली मुकाम भाई भाई कहते रह गए, आपने आका और मौला फरमाया उन्हें। आपने उन्हें कभी भाई कभी बस यार गुस्सा भी दिया जाएगा यार। दोस्त शोहदा करबला को खराज अकीदत पेश करते हुए उनके गम में जो है ये रो पड़े हैं। आगे मेरा ख्याल बात नहीं करेंगे और दोस्तों से बात टूटी है कमर शह की, घबराना मगर अकबर, फर्जंदे नबी तेरी मैयत को उठाएगा ज़हरा ज़हरा, अकबर का भी पुरसालो। जी बिल्कुल, अभी जैसा कि अभी जुलूस एक बरामद हुआ था जो कि 15 ब्लॉक 405 नंबर मकान से, अब हम इस वक्त जो है वो 16 ब्लॉक में पहुंच चुके हैं इमाम बारगाह में। मेरे साथ बानी इमाम बारगाह जो है वो मौजूद है, सैयद क्या नाम है जी? सैयद समर हुसैन रिजवी साहब, इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या कहना चाहेंगे आज के दिन के हवाले से? जी मैं इमाम, दूसरा ये जो अभी जुलूस बरामद हुआ है यहाँ पे आके जो इख्तिताम पजीर हुआ। जी मैं इमाम बारगाह कसरे पैंतन टाउनशिप का बानी हूँ। आज हमारे यहाँ शब जुलजना की ज़ियारत है, जिसमें रंजीर ज़नी भी होनी है, मातमदारी भी होनी है, और मैं तमाम ज़ायरीन का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने हमारे पास शिरकत की है। और ये इमाम हुसैन का जो उनकी याद में, करबला की याद में, बदरशुदा की याद में हम खराज पेश करते हैं उनको। और मैं तमाम सिक्योरिटी हजरात, TMO मरियम नवाज साहबा, DIG ऑपरेशन, जितने भी इस हमारे साथ रिलेटेड हैं, उनका शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने हमारे साथ बहुत अच्छा ताउन किया है। और ये अरसा 60 साल से हमारा प्रोग्राम हो रहा है। बिल्कुल, ये बानिए इमाम बारगाह थे सैयद समर अब्बास। उनका कहना है कि हम जो है सबसे पहले सिक्योरिटी अदारों का शुक्रिया अदा करते हैं, उसके साथ साथ लाहौर की जितनी इंतज़ामिया है, महकमा की जितनी भी इंतज़ामिया है, टाउन इंतज़ामिया है, सबका शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने इस जुलूस को, इस ज़ियारत को जो है वो निकालने में बड़ी इंतज़ामात किए, सख्त इंतज़ामात किए, सख्त सिक्योरिटी के इंतज़ामात हैं, पुलिस की तरफ से भारी नफरी यहाँ पे तैनात है। उसके अलावा यहाँ पे जो टाउन इंतज़ामिया है, नेशनल टाउन की इंतज़ामिया है, उनकी जानिब से सख्त जो है वो इंतज़ामात किए गए, हर तरह की सहूलतें दी गई हैं। खुर्रम जगीर से फिर बात करते हैं। ये आज यहाँ पे इनका जो जुलूस था वो इख्तिताम पजीर हुआ, क्या कहना चाहेंगे? मैं यही कहना चाहूँगा कि इस वक्त आप देख सकते हैं ये जुलजना तैयार हो रहा है, इसकी तैयारी होगी जुलजना की। अभी ये बरामदगी होगी, ठीक है, और तमाम लोग जो हैं अपनी मन की मुरादें आएंगे, इनके तवस्सुत से इनको वसीला बनाकर, क्योंकि हमारा यही मानना है कि जब जुलजना निकलता है तो आप इमाम हुसैन उसके ऊपर सवार होते हैं। तो जब वो सवार हों और देखेंगे हमारे जो ज़ायरीन यहाँ पर आए हुए हैं, तो ये शबी है बेसिकली, ये उस दौर का जो जुलजना था, उनका जो घोड़ा था जिसके ऊपर वो बैठ के सवारी करते थे या जंग लड़ी थी, तो ये उसकी याद में एक शबी निकाली जाती है। शबी जुलजना बोला जाता है इसको, आप ठीक कह रहे हैं। ये शबी जो है जुलजना है, ये तैयारी के मराहल में है, हम ये भी आपको दिखा रहे हैं। और यहाँ पे अभी जो है एक जुलूस आके इख्तिताम पजीर हुआ है। तो जैसा कि ये बड़े लोग हैं, ये इसकी ज़ियारत करने के लिए बड़े लोग बाहर भी खड़े हैं, अंदर भी मौजूद हैं, बहुत सारे लोग मनते भी मानते हैं। तो आइए अब दूसरे जो यहाँ पे ज़ायरीन मौजूद हैं उनसे भी बात करते हैं। शोहदा करबला को खराज अकीदत पेश करने के लिए आज़ादारों ने मातम जारी की और सीना कोबी भी की। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ तारक महमूद, AGN न्यूज़, लाहौर।